आज जब हम सुबह आ रहे थे अडयाला की तरफ तो कल तो हमारी उन्होंने मुलाकात नहीं होने दी। हम 6 घंटे बाहर खड़े रहे। अदालत लगी हुई थी और अदालत के लिए फैमिली, मीडिया और लॉयर्स को इजाज़त होती है अदालत अटेंड करने के लिए, लेकिन कल तो उन्होंने हमें नहीं इजाज़त दी। आज जब हम आए थे कोई 2 किलोमीटर पहले एक ट्रक खड़ा था, सब ट्रैफिक दोनों तरफ से गुजर रही थी और हमारी फैमिली की गाड़ी को उन्होंने साइड पे खड़ा कर दिया और हमें गुजरने नहीं दे रहे थे। तो फिर जज साहब जा रहे थे अपनी प्रोटोकॉल के साथ। फिर हमने जब उन्होंने ट्रक साइड पे किया तो हमने अपनी गाड़ी जज की प्रोटोकॉल के साथ लगाकर आज हम यहाँ पहुँचे हैं, नहीं तो आज हमें इन्होंने 2 किलोमीटर पीछे रोक दिया था। सबसे पहले मेरे ख्याल में काफ़ी क्यासाराइयाँ हो रही थी सोशल मीडिया पे इमरान खान की सेहत के बारे में कि उनको जहर दिया जा रहा है और कोई कह रहा था उनको कोई ऐसी दवाई दी जा रही है, उनकी कोई मेंटल हालत ख़राब हो गई है। तो उसके लिए मैं बात करके आज हमने उनको ये बताया तो वो उस पर तो बिल्कुल मुस्कराए थे कि ये क्या बातें कर रहे हो। हमने उनको कहा आप अपने अल्फाज में बताएं। उन्होंने कहा मेरी सेहत बिल्कुल ठीक है, मैं वर्जिश भी कर रहा था, लेकिन इन्होंने मुझे बंद कर दिया था। कोई मैं 40-50 घंटे के लिए उन्होंने बंद कर दिया था और मुझे बंद सिर्फ और पीटीवी की भी एक्सेस बंद कर दी थी। तो अभी तक उनको कोई भी इंफॉर्मेशन 23 तारीख से अब तक कोई इंफॉर्मेशन बाहर से नहीं मिली सिवाय उसके कि या जब ये सहाफ़ी गए हैं कल और आज, या अगर जो कल लॉयर्स गए हैं। तो ये मैंने कहा पहले क्लैरिफाई कर लूँ। फिर हमने खान साहब के को जो काफ़ी चीज़ें हुई हैं, जो सानिया हुआ है जिसको हम इस्लामाबाद मैसेकर कहते हैं, उसके बारे में काफ़ी इंफॉर्मेशन दी, डिटेल्स बताई। और ये काफ़ी कुछ आपको पता है सबको कि सोशल मीडिया पे भी चल रहा है और कई बच्चे जो यहाँ पे भी खड़े हैं ये उधर मौजूद थे तो उसके बारे में बताया। तो खान साहब इमरान खान काफ़ी शौक में थे, मतलब काफ़ी ज़्यादा शौक में थे। वो तो बारी बारी पूछे थे क्या बात कर रहे हो। तो उनको ये भी बताया कि जो इससे 12 का ये फिगर आ रहा है क्योंकि लोग लापता हैं या जेलों में, इसके ऊपर भी वाज़ेह नहीं हुआ है। हमें बताया जा रहा है 5-5 हज़ार लोगों की फिगर का लोग लवाकिन अपने रिश्तेदारों को जेलों में ढूंढते फिर रहे हैं। उनको ये नहीं पता कि किस जेल में है। तो क्योंकि वो इस वक्त दुआ कर रहे हैं कि हमारे रिश्तेदार जेलों में हों, हमें भी राब्ता कर रहे हैं, इसलिए हमारे पास ये काफ़ी इन्फॉर्मेशन है। और जो डेड बॉडीज़ हैं वो लापता हैं। अगर उन्होंने हमें कहा कि सारों को कहो जाके कि जेल अस्पतालों में जाएं, जो ज़ख्मी हों उनका पता कराएं और जो शहीद हो गए उनका पता कराएं। तो हमने कहा कि लोग अगर जाते हैं अस्पताल में तो उनको उठा लिया जाता है और अगर उनको धमकियां दी जा रही हैं, रिश्तेदारों को धमकियां दी जा रही हैं, और अगर कोई FIR फाइल करने की कोशिश करता है उसको धमकी दी जा रही है। उन्होंने कहा सबसे पहले FIR आप लॉयर्स को बताया क्योंकि लॉयर थे वहाँ पे, लेकिन हम क्योंकि वहाँ खड़े थे तो उन्होंने कहा सबसे पहले FIR जाकर मोहसिन नकवी और शहबाज शरीफ के ऊपर करो, क्योंकि उन्होंने जो ये कत्ल गारत हुआ है बेगुनाह अनआर्म्ड और जो अपना जो कहते हैं आईनी हक इस्तेमाल कर रहे थे एहतजाज का, आपने उनके ऊपर FIR दर्ज कर दी है। एक उन्होंने ये कहा। दूसरा उन्होंने कहा कि ये जो जुल्म हुआ है और ये जो उन्होंने लोगों को वहाँ बुलाकर एक किस्म का एम्बुश किया है से किया है, और रात पे तो आपने आके पूरी एक ब्रिगेड लाकर उससे हमला करवाया है बिल्कुल अंधेरे के अंदर। उन्होंने कहा ये लाल मस्जिद का जो वाक़या था ये उससे भी बड़ा सानिया आपने कर दिया है। और इन्होंने कहा कि जो 71 में हुआ था जब याह्या खान के वक्त में, एक वो सानिया था। फिर आपने अकबर बुख्ती के साथ जो किया, आपका ख्याल है कि उसके बाद आप बंदे को ख़त्म कर दें, उसके बाद चैन आ जाएगा? आज तक बलूचिस्तान में उस चीज़ को भूला नहीं गया।
اور یہ یاد رکھتے ہیں. اور یہ اس قسم کا جب آپ اٹیک کرتے ہیں اس سے غصہ کم نہیں ہوتا, اس میں رنجشیں ختم نہیں ہوتی, اس میں بڑھتی ہیں. اور اس وقت انہوں نے کہا غصہ بہت زیادہ بڑھے گا. 9 مئی کے بعد لوگ شوق میں تھے اور خوف میں تھے, لیکن جب 8 فروری کو لوگوں نے ووٹ ڈال دیا, اس کے بعد لوگوں کو اپنی ووٹ سے پتہ چلا کہ جمہوریت میں ہمارا حق ہے, اس ملک میں ہمارا حق ہے. جب انہوں نے اپنا حق لے لیا اور آپ نے چھین لیا, اس کے بعد لوگوں کا اب غصہ ہے. پہلے ان کو حق چھیننے پہ غصہ ہے, اب ان کے اوپر جو ظلم کیا جا رہا ہے اس کا غصہ ہے, اور یہ غصہ بڑھے گا. آپ یہ سمجھ لیں کہ ظلم کرنے سے آپ بھول جائیں کہ لوگ گھروں میں بیٹھ جائیں گے اور آرام سے یہ ظلم سہ لیں گے. وہ اپنے حق کبھی نہیں بھولیں گے. عمران خان نے پاکستانیوں کو کہا ہے, یاد رکھنا کہ ظلم, ہم نے کہا تھا کہ ہم ظلم ہوگا, مشکل آئے گی, قربانیاں دینی پڑیں گی, لیکن یہ نہیں مطلب کہ ہمیں دکھ نہیں ہے اس کا. اللہ تعالیٰ شہیدوں کو اونچے درجے دے, کیونکہ ان کی قربانیاں کبھی بھولی نہیں جائیں گی. لیکن اس کا یہ نہیں مطلب کہ 24 کروڑ لوگ اپنا حق بھول جائیں لینا. ابھی بھی آپ نے اٹھنا ہے. انہوں نے کہا ایک لاسٹ کارڈ ہے جو میرے پاس ہے, جو آپ کو کسی کو نہ بتاؤں گا, نہ پتہ چلے گا, لیکن وہ میرے پاس ہے, لیکن ابھی استعمال نہیں ہوگا. لیکن اس وقت جیسے کہ جو سسٹم کہتا ہے, ہم اپنی عدالتوں میں جائیں گے, ہم سپریم کورٹ میں جائیں گے, ہم اس ظلم کے خلاف کہ آپ نے سنائپر رائفل سے لوگوں کو, اپنے لوگوں کو, انعام لوگوں کو جن کے پاس کوئی ہتھیار نہیں تھا ان کو مارا ہے, سپریم کورٹ میں جائیں گے. ہم انٹرنیشنل اداروں کے پاس رپورٹ ہیومن رائٹس ابیوز کی, اس قسم کی چیز دنیا میں نہیں دیکھی گئی, یہ دنیا میں نہیں دیکھی گئی, آپ چھپا نہیں سکیں گے. یہ سب کچھ باہر آئے گا اور انشاءاللہ ہم اس کو پرسیو کریں گے. اور اپنے لوگوں کو وہ ہدایت اب کہتے ہیں ہم کروں گا کہ اس کو بالکل لوکل لیول پہ بھی, سپریم کورٹ میں بھی اور انٹرنیشنل بھی, آپ اس کا پورا بھرپور طریقے سے اس کو ہائی لائٹ کریں. یہ ان کا پیغام تھا, یہ میں نے آج آپ کو دے دیا. میڈم یہ بتائیے گا, اس احتجاج کے بعد ظاہر ہے لوگ شہید ہوئے, اس پر سارے لوگ مذمت کرتے ہیں اس واقعے کی, لیکن اس کے بعد جو پارٹی کے اندر ڈسکشنز ہو رہی ہیں, آپ کی طرف سے بھی 1-2 ٹویٹس ہوئی کہ کنٹینر سے آواز کیوں بند ہوگی, لائٹنگ کیوں بند ہوگی. اسی طرح آپ کی دوسری بہن نے ایک ٹویٹ کی کہ بشریٰ بی بی کے متعلق, مشال یوسفزئی کے متعلق, یہ ساری جو باتیں ہیں اس پر خان صاحب نے کیا کہا, اس کی انویسٹیگیشن ہوگی کہ کیا ہوا؟ میں آپ کو بتاتی ہوں. کنٹینر کے اوپر, ہاں, یہ خان صاحب کو بتانے سے پہلے ہم آپ کو بتا دیں کہ ہم وہاں موجود تھے اور یہاں پہ ہمارے کافی جرنلسٹ بھی موجود تھے. اس وقت جب سنائپر رائفل سے لوگوں کی وہاں لاشیں ہمیں نظر آ رہی تھیں کہ وہاں لاشیں گری ہوئی ہیں, لوگ مر رہے ہیں, آپ بلڈنگوں کے اوپر گولیاں لگی ہوئی تھیں اور لوگ ہمیں آ کے شیل دے رہے تھے خالی. تو ہم نے اس وقت کہا تھا کہ کنٹینر کی وہ جنریٹر خراب ہے, اس کو کنٹینر پہ کال دیں لوگوں کو کہ آپ پیچھے چلے جائیں. ہم نے اس لیے کہا تھا تاکہ لوگوں کی جو ان پہ ظلم ہو رہا تھا ان کی جانیں بچائی جا سکیں. اور یہ وہ ہوتا ہے کہ جب زمینی حقائق ہوتے ہیں وہ فرق ہوتے ہیں, آپ پلان کچھ کرتے ہیں. یہ تو نہیں کسی نے سوچا تھا یہاں کے گولیاں چلیں گی. جب گولیاں چل رہی تھیں اس وقت ایک صحیح طریقہ یہ تھا کہ آپ وڈرا کریں, اور کنٹینر وہ جگہ ہوتی ہے جہاں سے ساری انسٹرکشن جاتی ہیں, جہاں پہ لیڈرز آ کے کھڑے ہوتے ہیں. تو کنٹینر پہ کوئی تھا نہیں, تو اس سے ہم کہہ رہے تھے کہ اس کی ساؤنڈ اور لائٹ بند ہو گئی, اندھیرا تھا, تو کوئی لوگوں کو گائیڈ کرنے کے لیے اس وقت نہیں تھا تاکہ ہم ان کو سیفٹی کی طرف لے جاتے. یہ میں نے بات کی تھی. حلیمہ صاحبہ یہ بتائیے گا, اس سارے احتجاج میں کیا بشریٰ بی بی کے کردار سے مطمئن ہیں؟ اور جو متنازع معاملہ ہے کہ سنجانی میں احتجاج ہونا چاہیے تھا, عمران خان نے کہا, لیکن ڈی چوک چلے گئے. دیکھیں یہاں پہ بہت کنفیوژن تھی. آپ مجھے یہ بتائیں, یہ جو لوگ ہیں جو یہ لوگوں کو آخری وقت بھیجتے ہیں, یہ کیا سسٹم ہے؟ آپ پہلے ہی بات کر لیں. کنفیوژن تو وہ کر رہے ہیں جو یہ تماشا لگایا ہوا ہے, جنہوں نے یہ جو نقوی ہو گیا یا یہ شہباز شریف ہو گئے. آپ جب قافلہ چل پڑتا پھر آپ آگے سے لوگوں کو بھیجنا شروع کر دیتے. یہ کیا سسٹم ہے؟ یہ خود ہی تماشا بناتے ہیں, خود ہی یہ سارا جو سوشل میڈیا پہ لیک کرتے ہیں یہ خود ہی کرتے ہیں. تو
तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ना। लोगों का जज्बा बहुत मजबूत है। आपको मैं आपको अपना किस्सा बता देती हूँ। मैं लोगों को कह रही थी आगे ना जाओ, वहाँ पे गोलियाँ चल रही हैं, आप अपनी जानें क्यों देते हो? वो लड़के कहते हैं हम यहीं बैठेंगे, हम यहाँ से हिलेंगे नहीं जब तक हम इमरान खान को नहीं लेकर जाएंगे। मैं नहीं रोक सकी थी उन्हें कि यहाँ से हट जाओ। तो अब इस जज्बे को वो क्या करेंगे जब लोग कह रहे हैं हम जाने भी दे देंगे इमरान खान के लिए। तो अब ये क्या, अब आगे तो इनको सोचना है। लेकिन इस सूरत हाल में क़यादत बहुत ज़रूरी होती है कि जब इतना एग्रेसिव क्राउड आपके साथ हो, तो क्या बुशरा बीबी इनको लीड करने की सलाहियत रखती थी? देखिए उन्होंने बिल्कुल कंटेनर पे थी और उन्होंने लीड किया है, उन्होंने बिल्कुल लीड किया है और उन्होंने सबको साथ लेकर गई हैं। लेकिन बाकी क़यादत को भी डेफिनेटली कंटेनर पे मौजूद होना चाहिए था, जैसे इमरान खान का सिस्टम है। तो इसके ऊपर से आगे चलें। जो कुछ देखिए सबके के ऊपर जो चीज़ गुजर गई है, पहले आप ये बताएं कि जब गोलियां चल रही थी, आप बताएं कि कंटेनर के ऊपर खड़ा करके उनको नहीं मारना था? इनको सबको इन्होंने मारना नहीं था फिर, ताकि कंटेनर पे सबको खड़ा करके मरवाना था? पूछें सिर्फ क़यादत से नहीं, गोली क्यों चली? आखिरी सवाल नहीं है, ये सवाल इन लोगों को बड़ी दूर तक लेकर जाएगा और इसकी माफ़ी नहीं होनी चाहिए जिन्होंने गोली चलवाई।